बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स 360। मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़। फीफा वर्ल्ड कप 2026 अपने इख्तिताम को पहुंचा और स्पेन की टीम जो है वो बन गई है फुटबॉल की दुनिया की चैंपियन। उन्होंने अर्जेंटीना को एक ज़बरदस्त मुकाबले में 1-0 से शिकस्त दी। इसको ज़बरदस्त मैं इसलिए कह रहा हूं कि स्पेन बहुत अच्छा खेला, लेकिन ये मैच खासा वन साइडेड रहा। शायद फुटबॉल की तारीख के फाइनल्स का सबसे ज़्यादा वन साइडेड मैच भी इसको कहा जा सकता है। और एक क्रेडिट एमिलियानो मार्टिनेज को ज़रूर देना पड़ेगा, जो अर्जेंटीना के गोलकीपर थे। अगर वो ना होते तो शायद इस हार का डेफिसिट बहुत ज़्यादा होता, शायद वो 4 से 5 गोल स्पेन के आपको नज़र आते। लेकिन जब आप 90% से ज़्यादा पोजेशन को डोमिनेट करते हैं, आप पूरी गेम को कंट्रोल में रखते हैं, आप वही पासिंग स्टाइल जो टिकी टाका स्टाइल ऑफ फुटबॉल है उसको यूज़ करते हैं, तो श्योरली आप एक बेहतर साइड हैं। और पूरे टूर्नामेंट में सिर्फ एक गोल कंसीड करना ही स्पेन की बहुत बड़ी कामयाबी थी। तो चाहे वो लमीन यमाल हों या वो ओवरऑल जिस तरीके से फरान टोरस ने गोल कर दिया और वो भी एक्स्ट्रा टाइम इन द 106th मिनट, उसके अलावा अगर आप ओवरऑल टीम की परफॉर्मेंस देखें तो बहुत ही ज़बरदस्त रही है। और आई थिंक इनको ज़रूर अप्रिशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी खामोशी से उन्होंने इस टूर्नामेंट में कदम रखा और वो जीत के चले गए। इसी तरह हम आपको बार बार मुख्तलिफ टीम्स का हवाल भी बताते रहे, लेकिन स्पेन को वाकई क्रेडिट देना होगा। और एक शानदार फाइनल था, इसमें बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ इन अटेंडेंस थे और फिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी इसमें शिरकत कर रहे थे, वो भी मेहमान खुसूसी थे। तो बड़ा ज़बरदस्त फाइनल अपने अख्ताम को पहुंचा और मेरे ख्याल से इस बारे में ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे मेहमान भी आपको बताएंगे कि स्पेन क्यों क्वालिटी टीम थी। उसके बाद आपसे बात करनी है कि गोल्डन बूट का जो अवार्ड है वो किलियन एम्बापे के नाम रहा। बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड गोल्डन बॉल स्पेन के कप्तान और मिडफील्डर रॉड्री ने जीत लिया। और ओवरऑल आई थिंक गोल्डन ग्लव की भी बात करें तो वो भी स्पेन के खाते में ही आया, सिर्फ एक गोल उन्होंने कंसीड किया था। तो मेजॉरिटी अवार्ड्स उन्हीं की तरफ थे। उसके बाद आपसे क्रिकेट की बात करेंगे, जहाँ पे भारत को इंग्लैंड के हाथों तीसरे वनडे में शिकस्त हो गई और बहुत ही एक अहम मैच था ये, ना सिर्फ भारत के लिए बल्कि रोहित शर्मा के बारे में बहुत ज़्यादा बात की जा रही थी, लेकिन उन्होंने तो एक शानदार कमबैक कर दिया, एक ज़बरदस्त इनिंग्स खेल दी। लेकिन भारत जो है वो मजमूई स्कोर पूरा ना कर पाया और 27 रन से इंग्लैंड ने कामयाबी हासिल कर ली। इंग्लैंड ने बहुत ही शानदार बारी किया। बेन डकेट, आई थिंक मैं बार बार ये बात कहता आ रहा हूँ कि अगर कोई एक प्लेयर इंग्लैंड में जो रूट के बाद ऐसे लगते हैं कि वो शायद लंबे फॉर्मेट को सूट करते हैं तो वो बेन डकेट हैं और बहुत ही शानदार उन्होंने बारी की। जेकब बेथल ने उनको बहुत अच्छा आई थिंक कंट्रीब्यूट किया, कॉम्प्लीमेंट किया और दोनों ने बड़ी ज़बरदस्त पार्टनरशिप लगाई। उसके बाद अगर आप बात करें जो रूट की, वो बहुत ज़बरदस्त इनिंग्स खेलने में एक बार फिर कामयाब रहे। तो इस बारे में ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे और आपको तमाम तर तफसीलात बताएंगे। उसके बाद हम आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त खबर से आगाह करेंगे, जहाँ पर 4 पाकिस्तानियों ने तार दी है। उन्होंने पाकिस्तान रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल्स के ऊपर एक ऐसा मार्का मार लिया है जिसके बारे में शायद आई थिंक तारीख में हम बात करते रहेंगे। और अगर आप ओवरऑल इसका अहवाल हम आपको बताएं तो ये शराज समी एक एडवेंचर सीकर हैं, इनके साथ इनके 14 साल के बेटे भी थे और 2 और साथी थे और इन चारों ने एक ऐसा रिकॉर्ड बना दिया कि वो मेरे ख्याल से आई थिंक एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाएगा। पहली बार मोटरसाइकिल्स पे आर्कटिक सर्कल पहुंचना, और जिसमें बहुत सारी टेरेन थी, चाहे वो डेजर्ट हो, चाहे वो माउंटेन्स की आप बात कर लें, पहाड़ों की बात करें, सहरा को क्रॉस किया, बर्फ़ से भरी सड़कें थी उनको क्रॉस किया, जंगलात से वो गुजरे और एक शानदार मोमेंट है क्योंकि ये चारों बाइक्स जो हैं वो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड हैं और आई थिंक इन चारों को बहुत मुबारकबाद। इस पर भी ज़रूर बात करेंगे और साथ ही साथ आपको हॉकी फेडरेशन से भी एक खबर देंगे, जहाँ पर ग्रास रूट लेवल पर फाइनली जो हम बार बार बात करते थे काम करने का फैसला कर लिया गया है। और जिस एज ग्रुप की बात की जा रही है वो स्कूल का एज ग्रुप है। 600 से ज़्यादा स्कूल जो हैं वो इस पूरे प्रोजेक्ट में हिस्सा लेंगे और आई थिंक ग्रास रूट लेवल पर हॉकी ना सिर्फ आप प्लेयर्स तलाश कर रहे हैं, बट आई थिंक एक सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो बात यह है कि आप एक हॉकी का कल्चर डेवलप करने में कामयाब रहेंगे। आप एक बार फिर से उस नौजवान नस्ल को बताएंगे कि कौमी खेल कौन सा है, हॉकी कैसे खेली जाती है। लोगों का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट इसमें डेवलप होगा, तो इस बारे में भी ज़रूर आपको आगाह करेंगे। इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए हम स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान की साबिक क्रिकेट कप्तान, इंटरनेशनल क्रिकेट कॉमेंटेटर, ब्रॉडकास्टर, प्रेजेंटर, ICC हॉल ऑफ फेमर और हमारी स्पोर्ट्स एक्सपर्ट सना मीर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे साथी एंकर और स्पोर्ट्स एक्सपर्ट जनाब सईद मोहम्मद अवैस। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट और हमारे तज्जियाकार जनाब मोई शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं शाह जी? शाह जी, एक बहुत ही लंबा टूर्नामेंट था। आई थिंक उससे ज़्यादा जो डिजिटल मीडिया पर मीम्स चल रहे थे वो ये चल रहे थे कि अब किस तरह फुटबॉल के फैंस जो हैं वो सुख का सांस ले पाएंगे, क्योंकि टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर हो गया। लेकिन जो कल फाइनल देखने को मिला, मेरे ख्याल से स्पेन ने हर एस्पेक्ट में अर्जेंटीना को कल बीट कर दिया।
دیکھیں کوئی شک نہیں احمد، جو کل فائنل تھا نا، میں کہتا ہوں میں ڈیکیڈ سے دیکھتا آ رہا ہوں، خاص کر فٹ بال کا ورلڈ کپ، اتنا ڈیسائسولی ڈومینیٹ کرنا شاید ہی میں نے کبھی فائنل میں دیکھا ہو. فائنل میں تقریباً جو ٹیمز آتی ہیں وہ امپلہ ہوتی ہیں، برابر کی ہوتی ہیں، کوئی 19-20 کا فرق ہوتا ہے، 50 60 اور 40 کا پوزیشن ہوتا ہے. یہ اوور 85% پوزیشن یہ ایران کن ہے. اور وہ اس لیے نہیں ہے کہ مطلب ہے کہ ان کے خلاف کوئی ایک عام سی اور آرڈنری سی ٹیم اسپین کے خلاف کھیل رہی تھی. ون آف دا بیسٹ، دے ور ڈیفینڈنگ چیمپئنز. اور جس طرح ان کو ڈومینیٹ کیا، جس طرح اسپین نے، میں کہتا ہوں کہ اپنی ساری مینوورنگ کی، اور جس طرح انہوں نے پورا فائنل کو اپنے بالکل کنٹرول میں لے لیا. اور بات آپ والی ہے، مارٹینیز نہ ہوتے تو یہ شاید 4-5 گول والے تھے. جمال کا جو گول بالکل ایٹ دی فیگ اینڈ آف دیٹ شیڈیولڈ ٹائم، وہ بچانا میں کہتا ہوں آؤٹ اسٹینڈنگ تھا. وہ بچنے والا گول نہیں تھا، موقع دے دیا ارجنٹینا کو جی تھوڑا سا اور آگے وہ بچنے والا نہیں ٹائم تھا. پھر ڈینی ایلبو کو ریپلیس کیا فران نے، اور وہ پھر جو آگے ان کا کنٹریبیوشن تھا، ان کو 1-2 چانسز ملے، پھر انہوں نے آخر کار پھر گول کر دیا. اچھا شاہ جی، اس گول کی تھوڑی سی بات ہم کریں، اس لیے کہ اس موقع کے اوپر بہت سارے ہم نے ایسے مواقع دیکھے جو نو ڈاؤٹ مارٹینز نے روکے، لیکن کچھ اوور ہیڈ چلے گئے، کچھ کراس بار سے باہر چلے گئے، کچھ رائٹ سائڈ سے ڈیفلیکٹ ہو گئے. تو وہ اتنا نروس مومنٹ ہوتا ہے. فران ٹورس کو یہ کریڈٹ دینا ہوگا کہ انہوں نے بڑے سمپل طریقے سے اتنی ہی شارٹ سٹروک انہوں نے لی جتنی کی ضرورت تھی. وہ آپ دیکھیں نا، جو ان کو خاص کر باؤنس ملا نا، وہ زبردست قسم کا باؤنس تھا. وہ بالکل ان کے پاؤں پہ آنے والا باؤنس تھا. اگر یہ باؤنس تھوڑا اونچا ہو جاتا، نیچا ہوتا، تو شاید پھر اس طرح اچھا کنورژن نہ ہوتی. لیکن وہ کلاس کا ان کے ایسا باؤنس آیا ان کو کہ ان کے لیے گول کرنا آسان بھی تھا، اور انہوں نے گول بڑا زبردست قسم کا گول کیا. دیکھیں پورا آپ ایک دیکھیں، میں یہ کہتا ہوں کہ اسپین کی جو سکسیس ہے، اس کو صرف اسپین کی سکسیس نہ دیکھیں، اس کو ان کے گراس روٹ، ان کے سسٹم کی بھی سکسیس آپ دیکھیں. کیا زبردست وہاں کی اکیڈمیز ہیں، کیا زبردست وہاں کا ایک انفراسٹرکچر ہے. جو جس طرح آپ نے ابھی ہاکی کی بات کی کہ انفراسٹرکچر اور گراس روٹس ڈیولپ ہونے چاہیے. یہ میرا خیال ہے جتنا اچھا اسپین میں کلب سسٹم ہے، جتنا اکیڈمی سسٹم اچھا ہے، اور جتنا گراس روٹ فٹ بال اچھا ہے، یہ سب کا ریزلٹ ہے کہ اسپین کو آج مطلب ہے اتنا زبردست ڈومینیٹ کرتے ہوئے انہوں نے یہ ورلڈ کپ جیتا ہے. حالانکہ ان کا سٹارٹ اتنا اچھا نہیں تھا، اتنا امپریسو نہیں تھا جو شروع کے انہوں نے میچ کھیلے، ایک آدھ ڈرا کیا، کوئی اتنا اچھا میچ نہیں کھیلا. لیکن اس کے بعد یہ میں کہتا ہوں کہ ہر میچ کے ساتھ ان کی امپرومنٹ ہوئی، کرتے اور فائنل جب کھیلے ہیں تو بالکل آؤٹ کلاس کر دیا ارجنٹینا. آئی تھنک ایک اور چیز کا فیصلہ ہو گیا. بہت سارے لوگ اعتراض کر رہے تھے کہ فیفا کی پسندیدہ ٹیم ارجنٹینا ہے اور ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں آتا. تو کل وہ لوگ کہتے ہیں مچ ڈیزروڈ ریڈ کارڈ ان دی انٹائر ٹورنامنٹ، تو وہ ریڈ کارڈ بھی ہو گیا. اور اس کے بعد فیصلے بھی ایسے ہو گئے کہ اب لوگوں نے تھوڑی سی تسلی رکھی کہ ہاں یار واقعی چلو اب کمپنسیٹ ہو گیا. وہ جو سارا ون سائیڈڈ افیئر چل رہا تھا اس کا بھی جواب لوگوں کو مل گیا. لیکن ثنا میر، آپ سے سوال مختلف ہے. آپ لامین یامال کی زیادہ بڑی فین ہیں یا جو ان کے بھائی ہیں چھوٹے کائن، آپ ان کے زیادہ بڑی فین ہیں کیونکہ بڑے زبردست مومنٹس تھے وہ؟ دیکھیے obviously اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں انہوں نے پورے ورلڈ کپ کا لائم لائٹ لے لیا، اور ان کا بانڈ بڑا زبردست ہے. یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی فیملی کو اس طرح کے مومنٹس کا حصہ بنائیں. یہ بڑی اچھی چیز نظر آئی کہ آپ اپنی روٹ سے کنیکٹڈ ہیں، آپ اپنی فیملی سے کنیکٹڈ ہیں. اور اسی لیے پھر 18-19 سال کی عمر میں آپ اتنے گراؤنڈڈ بھی ہو سکتے ہیں. ہم گراس روٹ لیول کی بات کریں کہ 19 سال کی عمر میں ایک ایسا پلیئر جو ورلڈ کلاس ہے. کل انہوں نے جو ایک فری کک ماری تھی، وہی جو آپ گول کیپر کی بات کریں، آؤٹ اسٹینڈنگ، مطلب کوئی بھی انڈر پریشر اسی طرح سے کر سکتا ہے. تو بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ اوور آل نظر آیا اسپین کی جانب سے. میں تو ان کی جو اسکل لیول تھا پاسنگ کا، اور جو جس طریقے سے بال کا پوزیشن وہ رکھ لے تھے، سارا جو میچ تھا وہ ایک ہی ہاف میں کھیلا جا رہا تھا، ان کی طرف تو بال جانے ہی نہیں دیا انہوں نے. تو آئی تھنک یہ بہت ہی بڑا کریڈٹ ہے. میسی کو بالکل خاموش رکھا، اور پھر ان سے ایسی غلطیاں کرائیں کہ فائنلی اتنا ویزیبل ہوا کہ ریڈ کارڈ. ورنہ آپ کو پتہ ہے پورے ٹورنامنٹ میں ارجنٹینا کو اس طرح سے جو تھوڑے کافی بچت ان کی رہی ہے، لیکن صحیح پش کیا، بالکل اینڈ تک پش کیا. بہت مزہ آیا میچ دیکھنے کا. اور وہی بات تھی کہ اسپین ورسز ارجنٹینا کے گول کیپر تھے، کیونکہ جس طرح کی ان کی بھی پرفارمنس تھی، ان کی بھی بات کیے بغیر نہیں رہیں گے. ولیم جنہوں نے پاس دیا، آئی تھنک وہ بہت زبردست کھیلے. اور میں ادھر کوچ کی بات ضرور کروں گی، جس طریقے سے انہوں نے سبسٹیٹیوٹس چینج کیے.
وہ نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے اسپین اتنی ایگریشن سے پورا وقت کیسے کھیل سکتا ہے. اتنے ٹائملی سبسٹیٹیوٹس تھے اور ایسی جگہ پر لائے اور سارے ہی اٹیکنگ کھیل رہے تھے. صرف اینڈ میں آگے جب انہوں نے گول کر دیا تھا اس کے بعد وہ ٹائم ویسٹنگ پہ جب گئے تو میں وہاں پہ ہو رہی تھی کہ یہ واپس گول نہ ہو جائے. وہ آپ کو انگلینڈ والا میچ یاد آیا ہوگا. تب مجھے وہ انگلینڈ والا میچ یاد آیا کہ بھائی آپ اٹیکنگ میں تو پوزیشن دے ہی نہیں رہے, اسی میں رہے, لیکن وہ ایک تھوڑا سا ٹائم تھا لیکن انہوں نے انگلینڈ والی غلطی نہیں کی, وہ پھر بھی دے پلیڈ نارمل. ہاں لیکن وہاں پر ہی تھوڑا سا دیکھا کہ ارجنٹینا نے ایک دو شاٹس لگائے گول پہ, ادروائز تو وہ پہنچ ہی نہیں پا رہے تھے. آئی تھنک وہ جب ان کو گول پڑتا ہے ان کا پیس ہی بدل جاتا ہے, سمجھ ہی نہیں. ہم کل بھی یہی سوچ رہے تھے کہ 2 ٹرائز انہوں نے لی بھی, بٹ فائنلی اسپینش گول کیپر نے بھی کہا میری باری آ گئی, میری تو باری نہیں آ رہی, بٹ وہ بہت اچھے سیوز ہو گئے. تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے آئی تھنک. لیکن ایک جو سب سے اہم سوال سنا اس میں لامین یامال کی بار بار جو بات کی جاتی ہے, جو اسپینش کلچر ہے اس کی بات کی جاتی ہے. آئی تھنک ہمیں سب سے پہلے تو یہ چیز ریئلائز کرنی چاہیے, آپ اس پہ بہتر کامنٹ کر سکتی ہیں, کہ ایک 17-18 سال کا ٹیلنٹ ڈھونڈنا یہ شاید اتنی بڑی بات نہیں ہے جتنی یہ بڑی بات ہے کہ آپ نے نہ صرف اس کو کھلا دیا بلکہ اس کو اتنے کمفرٹیبل انوائرمنٹ میں رکھا کہ جہاں پر ایک 18-19 سال کا بچہ ہی, میں تو کہوں گا کہ وہ یہ فیل ہی نہیں کر رہا کہ یار ورلڈ کپ ہے, اتنا پریشر ہے, ایسے سینئر پلیئرز ہیں, میسی جنہوں نے ان کو گود میں ایک بار اٹھایا تھا, میں اس کے خلاف کھیل رہا ہوں. کل آئی تھنک آن دا فٹ بال پچ سب سے زیادہ کانفیڈنٹ انڈیویجول, ان کی باڈی لینگویج دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے, وہ لامین یامال ہیں. تو آئی تھنک دیٹ اسپیکس والیومس کہ وہاں پر اسٹرکچر کیسا ہے. دیکھیے ہم نے کچھ شوز پہلے بھی بات کی تھی کہ 18-19 سال میں انہوں نے ٹیلنٹ فائنڈ آؤٹ نہیں کیا, 18-19 سال میں انہوں نے ایک انٹرنیشنل پروڈکٹ بنا کے دے دیا ہے. ٹیلنٹ یہ اٹھاتے ہیں 7-8 سال کی عمر سے, وہاں سے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی کتنا ٹیلنٹ ہے, اور اس کے بعد ان کے اسٹرکچرز اتنے زبردست ہیں, میرٹ پہ کام ہوتا ہے, اور جو ایک پلیئر اور فیملی کو سپورٹ کرنی ہوتی ہے وہ ادھر سے ہی ملنی شروع ہو جاتی ہے. اگر آپ یہ ویٹ کریں گے نا کہ پہلے پلیئر پرفارم کر کے دکھائے پھر ہم انویسٹ کریں گے, تو پھر وہ ہمارے والا سسٹم ہے کہ جب تک ہم نے گولڈ میڈل نہیں جیتا تو کانٹریکٹ نہیں آئے, جب تک ورلڈ کپ نہ جیتو تو چیزیں بہتر نہیں ہوتی. پوری دنیا میں اس کا الٹ ہوتا ہے, آپ پہلے فیسلٹیز دیتے ہیں پھر پرفارمنسز مانگتے ہیں. تو یہ انفارچونیٹلی ہمارے یہاں کا کلچر, اس کو بدلنا پڑے گا. جب تک آپ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے, گڑ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا. تو وہ آلریڈی ان کے سسٹم اتنے ان پلیس ہیں کہ جہاں ان کو ایک ایکسیپشنل ٹیلنٹ نظر آتا ہے, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ اب ہمارا فار دا نیکسٹ 10 ایئرز 7-8 ایئرز جو بھی ایک فٹ بالر کی لائف پیک پہ وہ ہوتی ہے, ہم میکسیمم اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں, پھر وہ ساری کی ساری ریسورسز اس کی طرف کر دیتے ہیں. سو یہ ایک بڑی زبردست چیز ہے اور اسے سیکھنا چاہیے. آئی تھنک ساری اسپورٹس سیکھ سکتی ہیں. ڈیفینیٹلی. سید محمد اویس, بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے بھی ایک بار ایسا میچ دیکھا تھا جس میں پوزیشن جو ہے وہ ایک ہی ٹیم نے ڈومینیٹ کی تھی, لیکن زندگی میں 2 دفعہ, لیکن 7 گول والا جو ہاں 7 والا, ایک 7 والا اور ایک شاید 3 والا, تو 10 ٹوٹل تھے وہ بیسکلی. لیکن آئی تھنک میرا نہیں خیال, جو ہم بار بار بات کریں, ایون کامنٹیٹرز یہ کہنے پہ مجبور ہوئے کہ شاید اس سے زیادہ ون سائیڈڈ ہم نے نہیں دیکھا. اور ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ اسپین یہی پوزیشن سٹائل آف فٹ بال ہی کھیلے گا, لیکن اس سے حیران کن بات یہ تھی کہ ارجنٹینا کو دیکھیں موقع ملنا از ون تھنگ, 0 شاٹ آن ٹارگٹ ہو اور دوسری طرف ایک سائڈ 90 سے زیادہ پوزیشن ڈومینیٹ کر لو. جیسا میں نے کہا مارٹینز کو تو پتلا بنا دینا چاہیے, وہ نہ ہوتا تو شاید 6-0 سے ہارے ہوتے. دیکھیں جب میچ سٹارٹ ہوا تھا تو سب کو یہ ضرور پتا تھا کہ ارجنٹینا کی کوشش ہوگی کہ اس میچ کو پینلٹی تک لے کے جائیں, کیونکہ پینلٹیز کے اندر وہ سپیریئر سائڈ آپ کو نظر آتی ہے اس کمپیئر ٹو اسپین. اسپین انیشلی جب ٹورنامنٹ سٹارٹ ہوا, مجھے یاد ہے کہ ہم سب جب بات کر رہے تھے تو کسی نے اس کو فیوریٹس نہیں کہا تھا تگڑی سائڈ ہے, لیکن زیادہ تر نظریں تھی آپ کی, یا تو آپ فرانس کی طرف کر لیں یا آپ انگلینڈ کی طرف کر لیں, زیادہ بات ان کی ہو رہی تھی. پورچوگل اوبیسلی رونالڈو کی وجہ سے ہو رہی تھی. اگر آپ ان کا ٹریک ریکارڈ بیک ٹو بیک ونس کی بات کریں, 2023 میں ان کی وومنس ٹیم ورلڈ کپ جیتتی ہے, یہ شاید پہلی ٹیم ہے جس نے یہ 2 اپنا ورلڈ کپ اٹھائے ہیں. اس کے بعد یہ یورو کپ بھی جیتتے ہیں, اس کے بعد یہ لوگ اولمپکس 2024 بھی جیتتے ہیں, اور آپ کے سامنے اس وقت جو سا ورلڈ کپ بھی جیتنے میں کامیاب ہوئے. اگر آپ 2024 سے ابھی تک کے اسپین کی بات کریں تو لگ بھگ آئی گیس 34 میچز ہیں, یہ انڈیفیٹڈ ہیں. اٹ اسپیکس آف دا ریکارڈ کہ وہ کس طریقے سے کیری کر رہے ہیں. لامین یامال کی آپ بات کر لیں, میں پھر وہ بات کرتا ہوں کہ مجھے کیا چیز کا ڈفرینس نظر آئی کہ ارجنٹینا, مارٹینز کی آپ نے بات کی نا, یا آپ نے میسی کی چلیں بات کرتے ہیں, سارا میچ سے پہلے بھی میچ کے ٹائم بھی, چاہے کومنٹیٹرز کی بات کریں چاہے آپ ایکسپرٹس کی بات کریں, صرف میسی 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 کی بات ہو رہی تھی کہ میسی کتنا امپورٹنٹ پلیئر, اوبیسلی وہ ڈومینیٹ کرتا ہے دنیا کو. لیکن کل پوزیشن 70% اسپین نے اپنے پاس رکھا. سب سے پہلے آپ کو اپریشیٹ کرنا ہے ڈیفینس کو, جس طریقے سے ڈیفینس نے اس کو مارک کر کے رکھا ہے, میسی کو فری فلو نہیں ہونے دیا. ریڈ کارڈ بڑے غلط ٹائم پہ پڑ گیا, کیونکہ اس وقت شاید میچ کا میں کہتا ہوں کچھ اور معاملہ ہو سکتا تھا, ان کو بڑا غلط ٹائم پہ پڑا. وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ بھی چیز دب گئی کہ جی ارجنٹینا کے بڑا سپورٹیو اپنا آپ نے شاید ایک
वीडियो भी शेयर की थी कि रेफरी को कपड़े देखता कहता है तो नीचे अर्जेंटीना लिखा टीम है। तो बहुत सी चीज़ें कल के मैच के अंदर आपको नजर आई। लेकिन जब आपने सिस्टम की बात की है, दैट्स अ सिस्टम कि आपका एक लड़का इससे पहले जब आपको याद हो उनके एग्जाम्स थे यूरो कप में, अगर मैं यूरो कप भी बल्कि टाइटल जीते हैं तो उनके एग्जाम्स थे, तो वो यहाँ मैचेस खेल रहे थे, उसके बाद उन्होंने यमाल की बात करो, उन्होंने अटेंड करने थे एग्जाम्स जाके। तो दैट स्पीक्स कि आप एक बच्चे को 7 या 9 साल की उम्र में कितना एम्पावर करते हो। मैंने आपको इंग्लिश सिस्टम एक बताया था ना कि वो 16 साल तक इन्वेस्टमेंट करते हैं फाइनेंशियली भी, आपकी हेल्थ है, आपके फूड है, आपके फाइनेंसेस, सब के ऊपर आपकी हेल्थ इंश्योरेंस तक पे करते हैं। 16 साल के बाद वो लड़के को जान नहीं देते, लेकिन स्ट्रॉन्ग इतना कॉन्सेप्ट है 90% लड़का उनकी अकेडमीज में वापस नहीं आता, Definitely. इतनी स्ट्रॉन्ग वहां पर है। लेकिन उस 90% के अंदर जो 10% भी लड़के हैं जो 90% निकल जाते हैं, और 90% को भी वो डिस्कार्ड नहीं करते, वो डिफरेंट एरियाज के अंदर उनको कहीं ना कहीं यूटिलाइज करते हैं। एक चीज जरूर है कि कल पूरे मैच के अंदर एक ही गलती की मार्टिनेज ने और वही गोल हुआ, सिर्फ एक गलती। और आई थिंक ये हाउ द टेबल्स टर्न फॉर अ गोल। फॉर मी जो भी कप्तानी बात करी थी ना, जो आपका सब्स्टिट्यूट जिस वक्त स्पेन का हुआ था, और कप्तान को आप सब्स्टिट्यूट करो तो मेरे लिए भी थोड़ा सा था, मैं कहा भाई कर क्या रहा है ये बंदा, लेकिन आपने राइट फिर कहता हूँ मैचअप प्लेयर्स बड़े तगड़े पकड़े हुए थे। लामिन यमाल की आप बात करते हैं, आप उनकी चाहे वो बॉडी लैंग्वेज की बात करें, पेड्री की आप बात करें, मैंने लास्ट टाइम भी एक बात की थी कि इस टीम को 16 साल लगे वर्ल्ड कप जीतने में। क्यों? क्योंकि आपने शूज फिल करने थे टॉरिस के, इनिएस्टा के, वन ऑफ द बेस्ट कैसिलिस की आप बात करें, उस जैसा गोलकीपर मुझे नहीं लगता कि आने वाला है। डेफिनेटली। दैट बीइंग सेड, आई थिंक ओवरऑल वैसे तो ये भी कहना चाहिए एक मैच जो है वो मैच के बाद भी चल रहा था और वो हमने देख ही लिया क्या हुआ। अब आ रही है उसकी क्लिप्स, वो तो उसके क्लिप्स आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं कि मैच के बाद क्या होना शुरू हुआ और अर्जेंटीनियन प्लेयर्स कैसे जो हैं वो अपने आप पर काबू नहीं रख सके। तो आई थिंक इमोशंस वर रनिंग वेरी वेरी हाई। बट मोई शाह साहब, इन अ नटशेल एक कंक्लूजन सी कर लेते हैं। 48 टीमों का वर्ल्ड कप था, अमेरिका, कनाडा, मेक्सिको में हो रहा था। पहली बार बहुत सारी नई चीज़ें देखने को मिल रही थी, इंक्लूडिंग हाइड्रेशन ब्रेक्स, और सबसे तवील वर्ल्ड कप इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ टीम्स और मैचेस। क्या ओवरऑल इम्पैक्ट रहा है इसका, ग्लोबल इम्पैक्ट कैसे इसको? देखिए, मैं अनलाइक क्रिकेट वर्ल्ड कप जो इन्होंने अमेरिका ने ऑर्गेनाइज किया, यहाँ फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप था, इसकी मैनेजमेंट, इसकी नो हाउ और इसके बारे में जो अमेरिका के एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं वो ज़्यादा बेहतर जानते थे, वो ज़्यादा बेहतर समझते थे, और क्लास का इन्होंने इंतज़ाम किया, इसमें कोई शक नहीं है। जिस तरह स्टेडियम, ये जो न्यू जर्सी का स्टेडियम है, ये न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी के बिल्कुल दरम्यान है। मैं खुद देख के आया हूँ, जब मैं क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए गया था, ये देख के आया हूँ। ये इतनी ज़बरदस्त जगह है कि यहाँ एक्सेस न्यू जर्सी से भी है, एक्सेस न्यूयॉर्क से भी है। तो वो सारा मतलब है, जिस तरह आपने स्टेडियम फुल होते देखा कल, जिस तरह पूरे स्टेडियम जहाँ भी अमेरिका में हुआ, इवन मैक्सिको में हुआ, कनाडा में हुआ, इट वाज ऑल सक्सेस, इसमें कोई शक नहीं है। सक्सेस फैंस वाइज, सक्सेस एक ग्लोबल ऑडियंस है उसके लिए, और सक्सेस जो फुटबॉल की माइलेज है या फुटबॉल की पॉपुलैरिटी है उसके लिए। देखें, फुटबॉल अब वो कहते हैं ना 32 टीमों वाला नहीं रहा, जिस तरह आपने कहा 48 टीमें, और इसमें कोई बहीद नहीं है कि नेक्स्ट वर्ल्ड कप तक आप इसको 64 ना देखें। और मेरा ख्याल है बेस्ट पैटर्न यही है कि आप इसको 64 से फिर 32 करें, ना कि आप वो जो बेस्ट लूजर हैं उनको करके तो वो अकोमोडेट करने की कोशिश करें। बेस्ट लूजर को पिक करें और वो आपके 8 बेस्ट लूजर हों, फिर 32 का आप एक ग्रुप बनाएं। बेस्ट वे आउट है कि 64 करें ज़्यादा। देखें, फुटबॉल जो है इतना पॉपुलर है कि कोई भी शख्स भी जो मुल्क जिसका नाम हो और वहाँ फुटबॉल न खेला जाता हो, मतलब हो ही नहीं सकता। अब इसलिए मैं कहता हूँ कि ख़ासकर, और एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, देखें हमारी एशिया की प्लेसेस बहुत कम है, अफ्रीका की प्लेसेस बहुत कम है, ये ज़्यादातर डोमिनेट किया हुआ है जो यूरोप ने, और ज़्यादातर साउथ अमेरिकन ने डोमिनेट किया हुआ, पहले यूरोप फिर साउथ अमेरिकन। इसका भी एक मतलब है थोड़ा बहुत, क्योंकि शायद एशिया में बहुत ज़्यादा ये पॉपुलर है, शायद ये आप अफ्रीका में चले जाएं तो इससे भी ज़्यादा पॉपुलर है। तो उन टीम्स को भी आपने हिस्सा देना है, उन टीम्स को भी आपने साथ चलाना है, उन टीम्स के लिए भी आपने स्पेस रखनी है। तो वो जो आप करेंगे, ज़्यादा करेंगे, अराउंड 16 टीम ज़्यादा आप करेंगे, तो 16 टीम्स में ऐसा हो जाएगा कि कम से कम एशिया से 5-6 टीम्स नहीं बल्कि एशिया से भी 10 टीम्स आएंगी। डेफिनेटली शायद कभी हमारा भी चांस बन जाए अगर हमारा यहाँ स्ट्रक्चर ठीक हो गया, हमारा एक क्लब सिस्टम ठीक हो गया,
हमारी एक्सपोजर ज़्यादा हो गया तो पाकिस्तान का भी कभी देखें चांस जो इंशाल्लाह जो निकल कल, आएगा। क्योंकि एक बड़ी स्क्रीन का एहतमाम किया गया था इस्लामाबाद में, जो कल मैंने जमे गफीर देखा, और ऑल दो पाकिस्तान फाइनल नहीं खेल रहा था, हमारा फुटबॉल वहाँ ज़रूर था, तो मुझे ये वाकई फीलिंग आई कि अगर पाकिस्तान होता तो फिर क्या होता। जी, तो आई हो थिंक सकता है, हो सकता। देखें ये कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ आपको अपने आप को सिस्टमाइज करना है, डिसिप्लिन करना है, एक सिस्टम को इवॉल्व करना है कि क्लब क्रिकेट को स्ट्रांग करना है, सॉरी क्लब फुटबॉल को आपने स्ट्रांग करना है। बिल्कुल। और जितना क्लब फुटबॉल आपका स्ट्रांग होगा, आपका नीचे से जब प्लेयर ऊपर जाएगा ना, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, रीजनल लेवल पे, फिर प्रोविंशियल लेवल पे, कनेक्टिविटी हाँ, बहुत जरूरी connectivity है। बहुत आई थिंक जरूरी कुछ मैनेजर्स को वापस भेजना पड़ेगा हमें, ताकि वापस जो है नहीं, वो ये अब देखिए अवैस का बड़ा तजर्बा है, ये एक रोल प्ले कर सकता है, इसमें कोई शक नहीं है। बिल्कुल। कोई हम अपनी जगह, लेकिन शायद जो आप बात करें चलें, हाँ। इशू फिर वही आ जाता है जब आप पाकिस्तान फुटबॉल की बात करते हैं, एवरीथिंग इज ठीक है, पाइपलाइन में सारा कुछ है, लेकिन मसला ये है कि दो धड़े हैं। एक अगर आप कहें कि जो हमारी जो आप जिस जनरल पब्लिक में, कल मैं आपको शो देख रहा था, बड़ा आप चीख के बड़ा एनर्जेटिक आपके वो अंदर चीखना पड़ रहा था, अच्छा इतना लगा ना शोर यार था देख वहाँ के। पे। नहीं, हमने कहा देखो अच्छा लगा आपको करके ना, कल आप शो कर रहे थे। आपने जनरल पब्लिक का भी एक सुना होगा, वो कहते हैं पाकिस्तान टीम को आना चाहिए, पाकिस्तान खेले। अगर आप रियलिटी चेक पे जाएं, मैं 3 साल आपको पता है मैनेजर रहा हूँ खुद पाकिस्तान टीम का, अभी टाइम हमें लगेगा इस सेंस में नहीं, क्योंकि हमारे जो यंगस्टर्स हैं वो ये समझते हैं कि शायद एक पाकिस्तान सुपर लीग की तर्ज पे अगर एक लीग सिस्टम खड़ा हो जाए, जैसे इंग्लिश प्रीमियर लीग है फॉर एग्जांपल, हम पता नहीं क्या डोमिनेट कर देंगे। वो शादी वाली बात बिल्कुल ठीक है, जब तक आप रीजनल लेवल के ऊपर नहीं क्लब फुटबॉल को स्ट्रॉन्ग करोगे। सबसे बड़ा जो इशू है ना, हम क्रिकेट में बात करते हैं यार, फुटबॉल के अंदर एक नेशनल टीम का जो प्लेयर है, जब मैचेस ख़त्म होते हैं उसकी अगर आप बैक एंड पे देखो ना, ये लामिन यमाल की बात करें, सबको पता है लामिन यमाल कौन है। किसी ने उसकी बैक एंड हिस्ट्री देखी है कि कहाँ से सफ़र करके कहाँ तक पहुँचा है। मैं ये बड़ा इंपॉर्टेंट कहता हूँ कि क्योंकि चलो एक टीम के साथ काम कर करके ये भी मैंने भी चीज़ सीख ली कि जो हिस्ट्री जर्नी कवर की है ना उस लड़के ने, बेशक शाइक दोस्त है जिसने आपको मैचेस जितवाए, उसकी हिस्ट्री देखो, वो किस एरिया से आया था, उसके पास अल्लाह उसको खुश रखे उसके हालात क्या थे, उसकी पूरी हिस्ट्री जर्नी देखो, उसकी बहुत मैटर मेहनत करेगी, कितनी थी। बिल्कुल। आज वो लड़का नेशनल टीम से अगर फ्री होता है ना, तो वो जाके जहाँ पर पत्थर पड़े होते हैं ना ग्राउंडों में, जाके वो लड़के खेलते हैं, उनको इंजरी का नहीं पता बिल्कुल। होता। एंड आई थिंक ये वैसे बहुत इंपॉर्टेंट बात की, और आई थिंक ये आपको फिर वो जर्नी को इंस्पायर भी करता है। बट मैंने वो कहाँ से आए हैं, क्या हिस्ट्री थी, ये भी जरूरी है। Sports 360 कोचेस की भी बात करें, हाँ स्पोर्ट्स 360 से हम तो बहुत खुश होकर बताते हैं कि हम हमारे नुमाइंदे हैं वहाँ पर। बट दैट बीइंग सेड, फीफा वर्ल्ड कप तो अपने इख्तिताम को पहुँचा, लेकिन एट द सेम टाइम क्रिकेट अब भी जारी है, और क्रिकेट के लिए आपको इंग्लैंड की तरफ ज़रूर लेकर चलेंगे, जहाँ पर इंग्लैंड ने भारत की टीम को सीरीज़ के तीसरे वनडे इंटरनेशनल में शिकस्त दे दी 27 रन से, और बहुत ही ज़बरदस्त कामयाबी रही। लेकिन ये सीरीज़ और इनमें कुछ मैचेस कुछ बहुत बड़ी स्टेटमेंट बनते जा रहे थे। सना मीर तो कुछ खबरें रोहित शर्मा को लेकर सरगर्म थी, ऑल दो BCCI ने उनकी तरदीद भी कर दी। उन्होंने कहा जी ऐसा कोई बात नहीं हुई, कोई सिलेक्टर्स फैसला नहीं कर रहे, और लोग तो ये भी कह रहे थे शायद फेयरवेल वनडे होने लगा। बहुत सारी बातें इस मैच से पहले चलती रहीं, बट रिगार्डलेस ऑफ ऑल ऑफ दैट, जो कल उन्होंने इनिंग्स खेली, आई थिंक इट वाज आउटस्टैंडिंग। एंड ऑल दो इंडिया थोड़ा सा अनलकी रहा है, क्योंकि वही जो बॉटम हाफ उनका या लोअर मिडिल ऑर्डर है, हम बार बार बात करते हैं कि शायद वहाँ वो एक्सपीरियंस नहीं है कि वो उनको वहाँ से मैच जिता सकें। बिल्कुल। आई थिंक रोहित शर्मा की खास तौर पे जो कल की इनिंग्स है, उनका पहला 100 है लॉर्ड्स में किसी भी फॉर्मेट के अंदर, वो उनको दिखाता है कि वाई ही इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ओपनर्स इन वाइट बॉल क्रिकेट स्पेशली। बहुत ही आउटस्टैंडिंग वो खेले हैं, और जब वो खेल रहे होते हैं ना, वो मैच को एक तरफ ले जाते हैं। उसी पिच के ऊपर उन्हीं बॉलर्स के अगेंस्ट कोहली का स्ट्रगल करते हुए नजर आए। कोहली का वो वाला रिदम नहीं था, और शायद वो एक पैच ज़रूर था, इवन दो कि 76 किया है उन्होंने, बट वो वाला उनका रिदम नहीं था, जिसकी वजह से नीचे आने वालों के लिए भी वो वाली इतनी स्मूथ बैटिंग नहीं थी उनके लिए। एक तो एक्सपीरियंस की भी कमी थी, लेकिन शायद ऑन अ बेटर डे जहाँ पे कोहली बहुत अच्छी टच में नज़र आते हैं, वो खुद ही इसको ले जाते हैं या फिर रन रेट से थोड़ा सा आगे लेके जाते हैं। सैम करन की बॉलिंग बहुत ही आउटस्टैंडिंग, बट अगेन रोहित शर्मा आई थिंक उनको जितना क्रेडिट मिलना चाहिए एज अ बैटर, और जिस तरीके से उन्होंने इंडियन क्रिकेट की मेंटालिटी बैटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बदली है, आई थिंक जितना भी क्रेडिट दिया जाए कम है। और मैं अभी भी उनको देख के कल यही सोच रही थी कि कैसे इनको कोई इवन T20 में भी रिप्लेस कर सकता है। जिस तरह के वो प्लेयर हैं, वो किसी और मुल्क में हों, मेरे ख्याल से वो मज़ीद 2-4 वर्ल्ड कप्स और दो वर्ल्ड कप तो खेल ही सकते हैं, जिस तरह की उनकी बैटिंग है। लेकिन ऑब्वियसली इंडिया ने अपना उनके बगैर भी जीत के दिखाया है, बट स्टिल आई थिंक आउट क्लास प्लेयर बहुत ज़बरदस्त। इंग्लैंड की भी समझ नहीं आती, या बहुत अच्छे हैं या बिल्कुल ही नहीं अच्छे, वो कोई दरमियाना रास्ता वहाँ भी नहीं है। लेकिन अभी जो आपने सैम करन की बात की, मुझे लगता है वो टेस्ट केस है। उनको भी T20 क्रिकेट का बड़े पॉपुलर बड़ी फ्रेंचाइजीज खेलते हैं, बट उन्होंने उसको अपने एडवांटेज में बड़ा यूज़ किया। उन्होंने ना सिर्फ अपनी बॉलिंग इंप्रूव की फॉर 50 ओवर्स क्रिकेट, बट इवन अपनी बैटिंग बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर ली उन्होंने।
بالکل دیکھیں انگلینڈ کی خاص بات یہ کہ وہ لوگ ڈفرینٹ روٹیشن کی وجہ سے پلیئرس کو ڈیولپ کرتے چلے جاتے ہیں. ان کے پاس آرچر جیسا بولر بھی ہے جو باؤنس سے اور پیس سے آؤٹ کر دیتا ہے, اور پھر ان کے پاس سیم کرن جیسا بولر بھی ہے جو چینج آف پیس سے ڈیسیو کر کے آؤٹ کرتا ہے. تو آپ کو ڈفرینٹ پچز پہ ڈفرینٹ لوگ چاہیے, بٹ وہ ہوتے تو ہیں ہمارے پاس بھی, پر کیا ان کی کوالٹی ہے کہ وہ 6 کے 6 بال اسی اسٹرینتھ سے کرا سکیں, وہ ایک بہت بڑا ڈفرینس ہوتا ہے جو ہے وہ ٹیمز کے اندر. تو آئی تھنک سیم کرن بہت دفعہ یہ چیز T20 میں تو کر چکے ہیں, پر ون ڈے کی آئی تھنک ون آف ہز بیسٹ پرفارمنسز ضرور ہوں گی. جس طرح کا کراؤڈ تھا, جس طرح کا رن فیسٹ تھا کل لارڈز کے اوپر, 388 پہلی اننگز میں بنتا اور پھر ایک ہی وکٹ پہ انڈیا بھی 200 سے اوپر نکل جاتا ہے, وہاں سے میچ کو واپس لانا آئی تھنک سیم کرن کی بھی جو اسکل کی جتنی تعریف کی جائے کم. امپریسڈ ود جیکب بیتھل اگین, بہت ہی شاندار اننگز کھیلی اور وکٹ بھی لے لی بالکل. ہاں جی, اور کپتانی بھی اچھی نظر آئی, آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ نظر آئی, انہوں نے اسپیس آف کر دیا بالکل. اور وہ بھی ایک ایسا ٹائم تھا جہاں پر ڈاٹ بالز پرسنٹیج ذرا زیادہ, باؤنڈریز آ رہی تھیں پھر بھی, لیکن ڈاٹ بال پرسنٹیج زیادہ ہو گئی انڈین بیٹرس کی, اور آئی تھنک وہ بہت ہی ایک اچھا موو نظر آیا. اور بیتھل بھی ڈیفینیٹلی از دا فیوچر. اور وہی ہم جو گراس روٹ کی بات کرتے ہیں, کہاں ہیری بروک کی بات کریں, وہ ایک آپ کے پاس زبردست قسم کے پلیئر نظر آتے ہیں, اس کے ساتھ آپ بیتھل کی بات کریں تو فیوچر بھی آپ کو سیکیور لگتا ہے. اور پھر بھی آپ ساتھ ابھی تک بٹلر کو اور باقی لوگوں کو لے کے چل رہے ہیں, بیکاز وہ یہ بات کو سمجھتے ہیں کہ آپ ایک دم سے ٹیمز کو چینج نہیں کر دیتے, آپ اپنے سینئر پلیئرس کو ساتھ ساتھ ٹرانزیشن کراتے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایک بڑی خوبی ہے انگلینڈ بورڈ کی. ڈیفینیٹلی. موئی شاہ صاحب, آئی تھنک اوور آل تھوڑا سا تو میں ایز اے کرکٹ فین ضرور یہ سوچتا ہوں کہ اگر ہم لارڈز میں ٹریڈیشنل پچز یاد کریں تو کچھ فرق ہوتی تھی, بٹ جس طرح ثنا نے کہا کہ رنز فیسٹ ہو گیا, بٹ ریگارڈلیس آف دیٹ رنز فیسٹ آئی تھنک اگر آپ اوور آل اس کا امپیکٹ دیکھیں اس گیم کا, تو انڈیا واز آلریڈی ان ہاٹ واٹرس T20 سیریز کی وجہ سے, بٹ پھر وہ پہلا ون ڈے جیتے تو لگا کہ شاید تھوڑا سا وہ جو ایک کرٹیسزم چل رہا تھا تھوڑا سا نارملائز ہو جائے گا, بٹ دوسرے میں انگلینڈ نے کم بیک کر لیا, انگلینڈ پہ کرٹیسزم آ گیا تھا. اور کل بھی آئی تھنک انگلینڈ اسٹل ویری لکی, بٹ اس ڈبیٹ میں واپس وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ وہ روہت اور ساتھ کوہلی کی وہ کوالٹی کو نکال دیں تو شاید ابھی اتنا تجربہ نہیں وہ مڈل آرڈر میں بنا سکے کہ وہ میچز یہاں سے جتا دیں. دیکھیں رن گلور تو ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ ایک ون ڈے میں دیکھتے ہیں اوور 750 رنز اگر بن جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ, اور یہ ان لائک میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پچ تھی کل والی یہ ان لائک لارڈز پچ تھی, اس طرح آپ نے بھی تھوڑا ہنٹ دیا کہ یہ لارڈز میں اتنے زیادہ رنز نہیں بنتے. لارڈز کا بیسٹ جو انڈیویجول سکور تھا وہ 138 ویو ریچرڈ کا تھا, اور وہ بھی وے بیک ان 1978. اس کو کل اس نے ڈکٹ نے زیادہ کیا, اس سے بہتر اننگ کھیلی, مطلب ہے انڈیویجول سکورز رنز وائز. جی جی, تو یہ سارا کچھ دیکھتے ہوئے کل جس طرح کی خیر جو فینس کے لیے کل ایکسائٹمنٹ تھی وہ تو شاید ہی مطلب ہے کہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری اس سیریز میں ایون آپ کے T20 میں بھی اتنی ایکسائٹمنٹ نظر نہیں آئی جتنی کل, جو اس طرح چھکے لگ رہے تھے, چوکے لگ رہے تھے. پھر بیتھل کی بات کی آپ نے, میں کہتا ہوں ان کا جو بالنگ کا جو سپیل تھا وہ بڑا ڈیسائسو تھا. 3-4 ایسے اوورز تھے جن میں انہوں نے 3-4 رن سے زیادہ نہیں دیے, اور وہ جو اوورز تھے وہ بڑا میٹر کرے, وہ میٹر کر گئے. اور پھر بٹلر کی وہ جو لاسٹ میں اننگ آپ نے دیکھی 14 مال کچھ اوور 40 رن, وہ شاید شوٹ ہی اسی رول میں کرتے ہیں, اور وہ جو ڈیسائسو جب 27 کا جو فرق پڑا ہے, میں کہتا ہوں وہ اس اننگ سے فرق پڑا ہے جو لاسٹ کے 5 اوور میں اراؤنڈ 85 رنز جو انگلینڈ نے سکور کیے, اور وہ آؤٹ اسٹینڈنگ تھا. وہ مطلب ہے کہ اس طرح کم از کم نظر عام ہر ایک میچ میں اس طرح کا نظر نہیں آتا. پھر یہ سب کچھ کہتے ہوئے جی پھر انڈیا کی ایک اور بات جو کل تھوڑی ایکسپوز ہوئی ایک طرح سے, دیکھیں اپنے گھر میں تو تقریباً وہ سویپ کرتے ہیں, میچز جیتتے ہیں. اب یہ پورا انگلینڈ اور آئرلینڈ کا آپ ان کی پورا وہ دیکھ لیں, تقریباً 9 میچز ٹوٹل میں سے ایک جیتے ہیں, تو 7 میچ وہ ہارے ہیں, ایک بارش کی نظر ہو گیا, کچھ اس طرح ہو گیا. تو یہ سارا تھوڑا سا ان کی جو کوالٹیز ہیں آن اے وے ٹور اس کو بھی ایکسپوز کرتا ہے. آگے انہوں نے زمبابوے جانا ہے, پھر انہوں نے نیوزی لینڈ جانا ہے, تو اب یہ زیادہ تر ان کی اوے سیریز ہیں. دیور نمبر 1 ان T20 کرکٹ, وہ بھی رینکنگ آگے پیچھے ہو گئی ان کی. پھر اب ون ڈے کے بھی ٹاپ رینک تھے, وہ بھی اگر 1-2 سیریز اور اچھا نہیں کھیلیں گے تو وہ بھی ان کو پرابلم ہوگا. لیکن یہ اس وداؤٹ مطلب ہے کہ میں اس کی بات علیحدہ, لیکن جو کوالٹی ہے
اور جو سروس دی ہے انڈیا کی کرکٹ کو وراٹ کوہلی نے یا روہت شرما نے، وہ میں کہتا ہوں کہ شاید ہی اس ماڈرن ڈے کرکٹ میں کسی ملک کے لیے کسی اور نے کی ہو ان بیٹنگ لائن۔ وہ ان کے تو خیر کچھ کانٹینٹ کریٹرز ہیں، وہ تو اب یہ کہہ رہے ہیں اب ہم زمبابوے سے بھی تھوڑے سے ذرا خدشات ہیں ہمیں کھیلتے ہوئے، تو آپ کو پتہ ہے وہاں پر بہت انفارگیونگ ہے وہاں پر۔ نہیں وہ زمبابوے میں اتنی آسان نہیں ہے ان کے لیے سیریز، یہ بھی ان کو جس طرح زمبابوے نے پچھلی سیریز 1-2 کھیلی ہیں، زمبابوے بھی بڑی اپنی خاص کر ہوم گراؤنڈ پہ بڑی ٹف ٹیم ہے۔ پھر روہت کی بات کرتے ہیں جی، ہی از 39، کوہلی از 37، اب ان کی ایجز اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ وہ کتنا کرکٹ اور کھیلیں گے۔ لیکن یہ سوال دیکھیں، یہ بہت امپورٹنٹ سوال آپ نے کر دیا، لیکن دیکھیں اس پہ بی سی سی کوئی تو وجہ تھی جو بی سی سی آئی کو باقاعدہ ایک سٹیٹمنٹ دینی پڑی کہ جی نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، کیونکہ خبریں لیک ہونا شروع ہو گئی تھی کہ شاید اگارکر اور سلیکشن کمیٹی فیصلہ کر رہے ہیں کہ جی روہت کو ہم نہیں چلا سکتے، کوہلی کو ہم دیکھ لیتے ہیں، تو پرابلمز تو وہاں پر بھی ہیں، لیکن اب تک کچھ ووکلی کیا آپ نے کوئی خبر سنی ہو ایسی کہ کیا سوشل میڈیا کا اتنا زیادہ وہاں پہ امپیکٹ ہے نا، اور سوشل میڈیا کی ایک جو خاص کر جھوٹی بھی خبر ہے وہ اتنا سپریڈ کرتی ہے، اس کے مطابق تو کہہ رہے تھے کہ روہت شرما کی فیملی بھی پہنچ گئی ہے فیئر ویل کے لیے وہاں پر۔ روہت شرما نے بیٹ اٹھایا نہیں، ان کی جو واک تھی نا باہر کی وہ بڑی انٹرسٹنگ تھی میرے لیے۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ شاید آپ کو یہ دونوں پلیئر اب انگلینڈ میں کھیلتے ہوئے نظر نہ آئے، یہ ضرور ہے۔ دیکھیں انگلینڈ میں اب کب 3-4 سال بعد ٹور آئے گا، 4 سال مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کیریئر اور یہ سروائیو کریں گے، اور اس سے پہلے یہ ریٹائر ہو جائیں گے۔ لیکن ورلڈ کپ دونوں کھیلتے ہوئے نظر آئے، ورلڈ کپ کھیلتے ہوئے نظر آئے، بلکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ورلڈ کپ دونوں کھیلیں گے، اس لیے کھیلیں گے کہ انڈیا کو ان کا ایکسپیرینس چاہیے۔ وہ تھوڑا سا انہوں نے ہلکا سا ایکسپیرینس کر کے دیکھ لیا ہے کہ ایک ینگ ٹیم انہوں نے اتاری T20 میں، تو ان کو پتہ لگ گیا کہ یہ ہم گھر میں تو شاید آئی پی ایل میں تو کچھ کر سکتے ہیں یا گھر کی سیریز میں تو کچھ کر سکتے ہیں، ویسٹ سیریز میں ابھی ان کو کافی آگے ڈیفینیٹلی۔ اس میں ایک اور سید محمد اویس، اوور آل میں چاہوں گا آپ سیریز پہ بھی کامنٹ کر دیں، لیکن جیسا میں نے کہا کہ وہاں پر بھی کرکٹ کو بہت آڑے ہاتھوں لیا جاتا ہے، اگر وہ اتنے میچز ہار چکے ہیں تو لوگ اب بڑا ایک وہ اسکیپٹسزم کا شکار ہو گئے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جو ہم یہاں پر بات کرتے ہیں نا کہ جی ان کنڈیشنز کی تیاری کرنی ہے، ایسے کرنا ہے ویسے کرنا ہے، سب کو پتہ ہے زمبابوے اور ساؤتھ افریقہ میں جا کر ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے ODI کا، لیکن کل جس طرح کی پچ نظر آئی شاید وہاں پر نظر نہ آئے، لیکن انہوں نے اس کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کی، انہوں نے کہا جی جیسا ہے وہ رنز گلور ہے، بیٹرز کو کانفیڈنس سے چلا جائے گا۔ اچھا اگر آپ تھوڑا سا IPL کی بات یہاں پر ہو رہی ہے نا، اس وقت بھی جب IPL کھیلی گئی تھی تو دنیا کے سارے پلیئرز وہاں پر کھیلتے ہیں اس IPL کو، لیکن ابھی بھی صرف ایک پلیئر کا شور تھا، وہ تھا روہت شرما۔ یہ پچھلی IPL کی میں بات کر رہا ہوں، چاہے ان کی پریزنس کی بات کریں گراؤنڈ میں، چاہے اسکورنگ کی بات کریں، واٹ ایور دا کنڈیشنز واز، لیکن وہ ایک امپیکٹ پلیئر یہاں پر آپ کو نظر آتا ہے۔ وراٹ کوہلی، روہت شرما ایک 2 سینئر پلیئرز ہیں، دھونی وغیرہ XYZ اپنی جگہ ہیں، یہ 2 پلیئرز کے اوپر زیادہ بات ہوتی تھی IPL کے اندر کہ ان کی پرفارمنس کیا ہے، ساری ٹیمز ان کو جج کرتی تھی کہ آپ پرفارمنس لے کے چل رہے ہیں، دیٹ شوز کے کتنے بڑے اسٹارڈم پلیئرز ہیں، کب سے IPL چل رہی ہے ابھی تک کی ہم بات کریں۔ 2 دھڑے ہم اگر BCCI کی بات کریں جس میں گوتم گمبھیر 11 ورسز VVS لکشمن 11، گوتم گمبھیر 11 کے اندر آپ کو روہت شرما نہیں نظر آئیں گے، وراٹ کوہلی نظر بھی نہیں آئیں گے، یہاں پر اگر آپ بات کریں وہ آپ کو دونوں پلیئرز نظر آتے ہیں، کیونکہ ابھی بھی ڈیبیٹ تھی کہ شاید جو ابھی یہ ایشین گیمز ہیں، شاید ہے نا شاید جی ایشین گیمز آ رہی ہیں، اس میں VVS لکشمن کو شاید کپتان ان کا بنایا جائے کوچ، اور گوتم گمبھیر کی فائل منگوا لی گئی تھی BCCI میں ڈسکشن کے لیے کہ ان کی پرفارمنسز کیا ہیں۔ جب سے آپ نے مڈل آرڈر کو بھی اپنے چھیڑا ہے، چاہے پانڈیا کی بات کر لیں، سوریہ کمار یادو، بے شک وہ T20 کا اپنا سوریہ کو بات کی جاتی ہے، لیکن وہ جو ایکسپیرینس لے کے مڈل آرڈر کے اندر آتے تھے، آپ کا مڈل آرڈر ایکسپیرینس نہیں ہے۔ پھر سب سے بڑی چیز کیا ہوئی کہ جڈیجا آپ کو پتہ وہ بھی ریٹائر ہو چکے ہیں، جو کہ 6-7 نہیں، آئی تھنک اس سے بھی بڑا فیکٹر KL راہل کو صحیح طرح نہ یوٹیلائز کرنا ہے۔ دیکھو KL راہل کو جتنا ان لوگوں نے فلکچویٹ کیا ہے، اوپن کی بات کریں، مڈل کی بات کریں، پھر ڈراپ کرنا ٹیم کے اندر سے، IPL کے اندر بھی اس کے ساتھ یہی معاملہ تھا کہ لے کے آنا، آنر کے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں وہ پکچرز آتی تھی کہ تھوڑا بہت اپنا بحث بازی کرتے ہوئے ڈسٹربنس خود پیدا کی ہے۔ بالنگ یونٹ کی بات کریں، آپ کے پاس ون آف دا بیسٹ سراج موجود تھا، شامی کے ساتھ آپ کے سامنے ان لوگوں نے کیا کیا، تو بہت سی صورتحال کرکٹ بورڈ کی اس وقت ان کی سچویشن انٹرنل آپ کو خراب نظر آتی ہے، لیکن بیک ٹو کرکٹ روہت شرما جو پرفارمنس ان کی ہے کل، کیونکہ جو آپ نے بات کی چل رہا تھا کہ شاید وہ ان کا آخری میچ ہو، لیکن کہتے ہیں نا بڑا پلیئر ہمیشہ اپنے بلے سے جواب دیتا ہے، ان کی جو کل باڈی لینگویج تھی، چاہے شاٹ سلیکشنز کی بات کریں، ان کا جو ایک سگنیچر شاٹ ہے پل شاٹ، وہ آپ کو نظر آئی، لیکن ایک بندے کے لیے مجھے تھوڑی سی کل وہ ریلیف ملی ہے، نظر آ رہا تھا، وہ میکیولم تھے، وہ بیچارے بہت خوش نظر آپ کو آئے، کیونکہ جتنا ان کے اوپر پریشر اس ODI سے پہلے بھی تھا کہ شاید ان کو یہاں سے بھی ریموو کیا جائے، وہ تھوڑے زیادہ آپ کو ریلیکسیشن نہیں، وہ زیادہ پریشانی لے رہے ہیں، ان کو یہاں پر لے کر آئے، ہم ان کو بتائیں کہ ایسی چیزوں کی پریشانی نہیں لیتے، جو مرضی پرفارمنس ہو آپ نے ٹینشن نہیں لینی، آپ لانگ رن ہے آپ کے پاس۔
आप करें. बट दैट बीइंग सेड आई थिंक एक शानदार सीरीज ज़रूर थी. T20 में भी ओवरऑल इम्पैक्ट देखें और ख़ास तौर पर कल का भी वनडे मेरे ख्याल से बड़ा कंपेटिटिव रहा एज फार एज क्रिकेट इज़ कंसर्न. भारत अब अगली सीरीज़ में क्या हिकमत अमली करता है, इंग्लैंड इस जीत को कैसे आगे लेकर चलता है, ये तो वक्त ही बताएगा. लेकिन एक खबर जो हमने आपके साथ शेयर की सना मीर, आई थिंक ऐसा एडवेंचर जो है वो इस वंस इन अ लाइफ टाइम के 4 पाकिस्तानी रजिस्टर्ड बाइक्स पर 4 पाकिस्तानी बाइकर्स, जिनमें से जो शराज समी हैं उनके 14 साल के बेटे भी उनके साथ थे. मतलब इट वाज एब्सोल्युटली आउटस्टैंडिंग कि वो आर्टिक सर्कल पहुंच गए वो पाकिस्तानी बाइक्स लेकर. तो वेयर आई डोंट थिंक कोई चीज़ रह गई है जो हमने ना की हो. बिल्कुल, आई थिंक इसके तो रूट हमें मैं तो बहुत इंटरेस्टेड होंगी किस रूट से गए हैं, कैसे गए हैं, कितने दिन लगे हैं, इसके बारे में और हमें ज़रूर समझना चाहिए. और यही बात होती है, देखें, जब देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे. जब आप सोच लेते हैं कि आपने कोई काम करना है तो फिर आप किसी भी मुश्किल को बीच में आने नहीं देते, आप फिर उसके लिए मेहनत करते हैं. और फिर ये मिसाल है कि जब आप मेहनत करते हैं, आप उसमें हर तरह की तैयारी डालते हैं तो वो आपको वो चीज़ मिल ही जाती है. तो आई थिंक ये एक बड़ा ज़बरदस्त मैसेज है. और ये भी अच्छी चीज़ है कि पाकिस्तान से रजिस्टर्ड बाइक्स हैं, वो भी आपका एक नाम है. तो हम तो चाहते हैं पाकिस्तान हमेशा ऐसी खबरों में रहे, इस तरह की पॉजिटिव न्यूज़ में रहे. तो बहुत बहुत मुबारक इन सबको. डेफिनेटली. वैसे की कंट्री ऑफ ओरिजिन से होते हुए, नॉर्वे से होते हुए वो वहाँ तक पहुँचे. ऑब्वियसली नॉर्वे इज द क्लोजेस्ट कंट्री टू द आर्कटिक सर्कल. मेरी पैदाइश नहीं वैसी छेड़ता है ना, लोग समझे मेरी पैदाइश है वहाँ नहीं, की. लेकिन बहुत ठंड होती है वहाँ. ठंड तो वहाँ बहुत होती है, लेकिन ये एक एडवेंचर ऐसा है. अभी हम ऑफ एयर भी बात कर रहे थे, अल्लाह करे कि वो आपको पता है हादसा पाकिस्तान में भी अनफॉर्चुनेट एक कोपैमा के साथ हुआ है. ये ऐसे स्पोर्ट्स हैं, एडवेंचर स्पोर्ट्स, जिसमें हमारी जो खास करके यंग जनरेशन है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होती है. लेकिन ड्यू टू लैक ऑफ फंड्स, जैसे सना ने भी कहा, लिटरली मैं खुद पता करना चाहता हूँ किस लोकेशन से, क्योंकि खाली ये ना देखें कि उसने सर की आर्टिक तक वो गया, लेकिन जितने चैलेंजेस बीच में होते हैं यार, वेदर कंडीशंस, फाइनेंसिस की बात करें, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स आपको बहुत ज़्यादा आती हैं. हैट्स ऑफ है हमारे पाकिस्तान की. अगर अपना नॉर्मल जनरल पब्लिक की बात करें, लिटरली कहते हैं ना ये मिट्टी बड़ी जरखेज़ है, लेकिन जब भी आप इसको परफॉर्मेंस मांगेंगे ये मिट्टी आपको परफॉर्म करके देती है. एक मैं करेक्शन कर दूं, 19 साल के बेटे और उनके 2 कंपेनियंस, और वो ये ना हो लोग साथ ही कहें जी 14 साल का लड़का बाइक नहीं, 19 साल के थे, लीगल एज के थे, और उनके 2. तो ये अगर उनके ओवरऑल जर्नी की क्योंकि ये सवाल हो रहा है, तो काफ़ी ममालिक से गुजर कर वो नॉर्थ कैप, जो कि नॉर्थ केप जिसको नॉर्वे में कहते हैं, वहाँ पहुँचे और वहाँ से फिर वो दी आर्टिक. बड़ी मशहूर जगह आपको पता हो, वहाँ पर दुनिया की सीड्स रखी हुई हैं लोगों ने. मैं उसका नाम बताऊँ, जो बंकर है, जो वॉल्ट है, वहाँ पर दुनिया की सीड्स रखी हुई हैं इन लोगों ने. लेकिन इट्स नॉट एन ईजी. फिर मैं कहता हूँ कि जितने आपको चैलेंजेस होते हैं आपकी क्लाइमेटाइज होने के लिए, आपके फाइनेंशियल हैं, लेकिन पाकिस्तान की बात अगर करें, ये हमारा वही बात है, फ़ख्र है, लेकिन इनको प्रॉपर तरीके से फिर मैं कहता हूँ रिसेप्शन आपको देना चाहिए. ये वंस इन अ लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है, ऐसे कोई इतना ज़्यादा करता नहीं है. और दुआगो भी है फ्रॉम थ्रू स्पोर्ट्स 360, क्योंकि माउंटेनियरिंग मुझे थोड़ी पसंद भी है सब्जेक्ट. जो अनफॉर्चुनेट एक सिनेरियो पाकिस्तान के अंदर हुआ है, लेकिन दैट इज जिस तरीके से माउंटेनियरिंग आपको पता है. लेकिन दुनिया की सबसे नॉर्दर्न मोस्ट जो जगह है वहाँ पर पाकिस्तानी परचम लहराना, आई थिंक एक शानदार ज़बरदस्त ओकेजन है. और आई थिंक सारे पाकिस्तानी बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे, दे वेरी प्राउड. लेकिन एक बार फिर शराज को और उनकी टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद. जाने से पहले जल्दी से मोहित शाह साहब, मैं आपसे ये पूछूंगा कि हॉकी फेडरेशन ने ग्रास रूट के लेवल के ऊपर जो है वो बड़ा ही अहम फैसला ले लिया. और वो हम बार बार स्कूल क्रिकेट का लफ्ज़ तो यूज़ करते रहे हैं, बट आई थिंक स्कूल हॉकी ही एक ऐसी जगह है जहाँ से ये स्पोर्ट वापस रिवाइव हो सकता है. और 600 से ज़्यादा स्कूल्स, बहुत ही बड़ा आउटलुक है. एंड आई थिंक सबसे बड़ा तो उसका एडवांटेज ये है कि यही वानी साहब जो इस वक्त पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को लीड कर रहे हैं, वो माजी में जो एजुकेशन हमारा डिपार्टमेंट है उसके भी वफाकी सेक्रेटरी रह चुके हैं. तो आई थिंक वो उनको इनसाइड नॉलेज बहुत ज़्यादा है उसके बारे में. कोई शक नहीं. देखें, जब आप किसी स्पोर्ट को डिवेलप करते हैं ना, तो वो डिवेलप इस तरह ऊपर से नहीं होती. वो डिवेलप आप उसको बेस उसका स्ट्रांग करना पड़ता है. बेस स्ट्रांग करने से क्या होता है? बेस स्ट्रांग करने से आपके पास एक तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में प्लेयर आपको नज़र आता है, फिर उसमें क्वालिटी आपको पिक करनी होती है कि इस क्वांटिटी में से क्वालिटी कौन सी है. फिर क्वालिटी जब आप पिक करते हैं तो फिर एक राइट एज पे अगर आप करते हैं, स्कूल क्रिकेट का क्या मतलब है? लेस देन 15 ईयर्स, इतने ही है ना स्कूल क्रिकेट या स्कूल हॉकी या स्कूल कोई स्पोर्ट हो, उसमें आप लेस देन 15, लेस देन 14 आप एज को उसको एक, मैं कहता हूँ कि उसको जब देखते हैं उन प्लेयर्स को, तो जो देखने वाली आंख होती है वो पिक कर लेती है कि इसमें टैलेंट कितनों में है. फ़र्ज़ करें आपने जिस तरह कहा कि 600 स्कूल आएंगे, 600 स्कूल में आप इनको देखें ना, अगर 20-20 लड़के, 20-20 गर्ल्स आती हैं, इतनी ज़्यादा कितनी क्वांटिटी में आपके पास एक स्टफ़ आपको नज़र आएगा.
फिर उसमें से आपको टैलेंट पिक करना बहुत मतलब हो जाएगा। और ये पूरा एक, मैं कहता हूँ कि एक एक्सरसाइज है फॉर 4 to 6 years की। ये एक्सरसाइज करके आपको आपकी हॉकी को रिवाइवल होगा, और आपकी हॉकी के लिए जो आपसे एक, मैं कहता हूँ कि पिछले 10, 15, 20 साल से हॉकी का आपको टैलेंट नज़र नहीं आ रहा था, हॉकी की तरफ कोई आ नहीं रहा था, उसके लिए एक बहुत बड़ी सर्विस है। मैं तो कहता हूँ कि इससे बड़ी सर्विस किसी स्पोर्ट्स के लिए नहीं होती कि जब आप राइट एज पे एक टैलेंट को पिक करें, उसको राइट एज में एक्सपोजर देना शुरू करें और उसको वहाँ तक लेके जाएं। फिर क्योंकि आगे देखें अंडर 18 से तो फिर इंटरनेशनल हॉकी भी शुरू हो जाती है या इंटरनेशनल स्पोर्ट्स भी शुरू हो जाती है, फिर वहाँ से एक्सपोजर देना उसके लिए मुश्किल नहीं होता, लेकिन कम से कम आपके पास टैलेंट सही हो तो बहुत अच्छी बात है और बहुत बड़ा इकदाम है। मैं कहता हूँ इसको जितना भी इसकी तारीफ की जाए कम है। कोई देखिए सबसे बड़ी बात ये होगी कि आप जब कहेंगे जी मैं स्कूल में हॉकी, तो स्कूल और हॉकी मतलब हॉकी का नाम ही लेना आई थिंक वो एक बहुत ज़्यादा इसको पॉपुलर कर देगा स्पोर्ट को। तो एक चीज़ ज़रूर है कि ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट इसमें डेवलप होता रहेगा। आपका बहुत शुक्रिया मोहित शाह साहब। अवैस थैंक यू वेरी मच। सना आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमें ज्वाइन करी थी। यही था आज का प्रोग्राम स्पोर्ट्स 360। मुझे और हमारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।